सुहाय समीना बेगम अरे अरे करती रह गई। उमैर पकड़ो इसे। उमैर जो हाथ में गोश्त पकड़े अंदर आ रहा था उसके अचानक चीखने पर बुखलाया। उमैर के बच्चे। रेहान बड़े आराम से उसके पास से गुजर गया था। उमैर बेचारा तो समझने की कोशिश कर रहा था कि हुआ क्या रहा है, मगर उसे जल्द ही समझ आ गया जब सुहाय खतरनाक तेवर लिए उसकी तरफ आई। तुमने जानबूझकर नहीं पकड़ा ना उसे। तुम दोनों भाई एक जैसे हो, मेरा जीना आराम किया हुआ है तुम दोनों ने। अभी वो चीख रही थी जब रेहान हाथ में बकरे का सर लिए हाजिर हुआ। ये तुम्हारे लिए। रेहान बकरे का सर उसकी तरफ बढ़ाता है। सुहाय का चेहरे का रंग उड़ा। ये तुमने क्या? सुहाय घबराई। तुम्हें ईदी चाहिए थी ना, ये लो। वो फिर आगे बढ़ाता है। आ सुहाय चीखते हुए लाउंज में भागी। सुहाय बेटा क्या हुआ? लाउंज में आते साथ उसका सामना ताया अबू से हुआ। वो ताया अबू रेहान उसके पीछे ही रेहान खड़ा मुस्कुराकर उसे देख रहा था। रेहान क्या किया है तुमने? बाबा सुहाय ईदी मांग रही थी मुझसे, वो दी तो चीखने लग पड़ी। भाई ऐसा भी क्या दे दिया तुमने? बीजान बोली। बीजान इसने ईदी में मुझे बकरे का सर दिया है। सुहाय रूहानसी होकर सोफे पर बैठ गई। सुहाय चलो ये ले लो। रेहान उसके आगे बकरे की टांगे करता है। एक बार फिर सुहाय की चीखें बुलंद हुई। रेहान पीछे करो इसे वरना मैं तुम्हारा सर खोल दूंगी। अच्छा बेटा ऐसी बात है। रेहान और उसके करीब करता। अच्छा पीछे करो इसे, मैं कुछ नहीं कहती। नहीं तुम्हारा क्या भरोसा। रेहान आज सारे हिसाब बराबर करना चाहता था। रेहान पूरी बात पीछे करो इसे, जरा जो शर्म हो। तुम में निकाह होने वाला है तुम्हारा। कलसूम बेगम की आवाज़ पर वो पीछे हो जाता है। सुहाय अब फिर बात शुरू करती है। देखें यह आप लोगों का फैसला है शादी का। मैं बिल्कुल नहीं कर रही इस लंगूर से शादी। मुंह के सावे बदलते वो बोली। पहले तो तुम शराफत से नीचे उतरो। समीना बेगम उसे सोफे से नीचे उतरने का कहती है, लेकिन वो बाफ नहीं आती। ताई जान आप बताएं इसने कम्मे से शादी करनी बनती है मेरी? रेहान जो उसकी हरकतें देख रहा था आग बगोला हो गया। ओए बकरी तमीज से रहो। और ये तुमने निकम्मा किसको कहा है? कमर पे हाथ रखे वो लड़ाका औरतों की तरह बोला। जाहिर सी बात है यहाँ पर तुम्हारे अलावा कौन निकम्मा है? हाथ झुलाए वो सोफे पर धप करके बैठ गई। अल्लाह अल्लाह करके सोहा को निकाह के लिए मनाया था, जिस पर उसने दुनिया जहां की बातें सुनाई थी। देखें सिर्फ आप लोगों के कहने पर मैं इस निकम्मे से निकाह कर रही हूँ। मुझसे तो कोई भी उम्मीद मत रखिएगा कि मैं इसकी बात मानूंगी। अपनी माँ की तरफ देखते वो कहती है, जो उसे थोड़ी देर पहले उसकी हर बात मानने की तलकीन कर रही थी। और हाँ ये अपना काम खुद करेगा, नौकर नहीं हूँ जो हर काम करूँ उसके। रेहान को आंखें दिखाए वो बोली, मेरी माँ ठीक है मत करना और कुछ। रेहान उसके आगे हाथ जोड़ता है। अभी इतना ही, चलो फिर निकाह के लिए तैयार होना है। सुहाय निकाह के लिए मौलवी साहब आ गए हैं तो क्या करूं? वो भड़क कर बोली। शराफत से निकाह नामे में साइन कर देना। वो उसे घूर कर बोली। सुहाय वलद नदीम हसन आपका निकाह रेहान वलद फारूक हसन से सिका हक महर 1 लाख रुपया मंजूर पाया जाता है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? सुहाय बेजार से उन्हें सुन रही थी। कबूल है। सुहाय वलद नदीम एहसन आपका निकाह रेहान। कबूल है कबूल है कबूल है। मौलवी साहब अभी बोल रहे थे कि वो तेज़ी से उनकी बात काट कर बोली। वो हक्का बक्का उसे देखने लगे कि उससे क्या हुआ है। ला दे साइन कहाँ करने हैं? समीना बेगम उसे घूरती है। उनकी घूरी को खातिर में लाए बगैर वो बोली, मौलवी साहब सदमे से बाहर आ जाए और मुझे बता दे साइन कहाँ करने हैं। मेरे पास वक्त नहीं है। हाँ यहाँ पर और यहाँ पर। मौलवी साहब उसे साइन करने का बताते हैं। मुबारक हो निकाह हो गया है। उसके बाद मुबारकबाद का दौर पड़ा। करीबी कुछ रिश्तेदार आए हुए थे निकाह में। ज़ारा सुहाय को कब से देख रही थी, जो कभी इधर तो कभी उधर। पूरे कमरे में लॉन्ग मार्च कर रही थी। मैं छोड़ूंगी नहीं उस रेहान के बच्चे को, नज़र आ जाए मुझे ये दांत तोड़ देने उसके। ज़ारा दोनों हाथों से अपना सर थामे बोली, सोहा क्या मसला है तुम्हारे साथ? क्यों गुस्सा कर रही हो इतना?
جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا نا، اب فائدہ؟ زارا کے کہنے کی دیر تھی کہ سوہا اس کے سر پہ مسلط ہوئی۔ ہاں تمہارے لیے تو کوئی بات ہی نہیں، اور ویسے بھی تمہیں کیا فکر، کون سا تمہارے ساتھ ہوا ہے؟ سوہائی غصے میں کہتی، آخر میں رو دینے کے قریب تھی۔ اچھا یار، رو تو نہیں، کچھ نہیں ہوتا۔ زارا فکر مندی سے اس کی طرف بڑھی۔ دفعہ میں کیوں اس لنگور کی وجہ سے روں، میری طرف سے جہنم میں جائے۔ وہ واپس سیدھی ہوئی۔ زارا اکتا گئی تھی اس کی ایکٹنگ پر، کبھی رونے لگ پڑتی تو کبھی ریحان کو کوسنے لگ پڑتی۔ حد ہے سہائے، تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ میرے ساتھ مسئلہ کشمیر ہے جو کبھی حل نہیں ہو سکتا، سہائے چڑھ کر جواب دیتی ہے۔ میں ماما سے کبھی بات نہیں کروں گی، انہوں نے مجھے قربانی کا بکرا سمجھ کر نکاح کروا دیا اس لنگور سے، اور اب پھر کہہ رہی ہیں تمیز سے رہوں اس کے ساتھ، کوئی شکایت نہ ملے مجھے۔ اوئے چڑیل، کتنی دفعہ کہا ہے کہ تم بکرا نہیں بکری ہو۔ اس وقت کمرے میں ریحان کی آمد ہوئی جو اس کی آخری بات سن چکا تھا۔ اس کو دیکھتے ساتھ سہائے کا پارا ہائی ہوا۔ دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، سہائے اس کو کوشچن مارتی ہے۔ وجہ؟ ریحان اطمینان سے وہاں کھڑا آبرو اچکاتا ہے۔ زارا بیگم، کیا آپ یہاں سے تشریف لے جائیں گے؟ مجھے میری بیوی، میرا مطلب ہے میری منقوہ سے بات کرنی ہے تو؟ نہایت ادب سے زارا سے بات کرتے ہوئے آخر میں وہ دروازے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جی بالکل، سہائے اسے گھورتی ہے۔ ہاں جی، تو بتائیں کیا رولا ڈالا ہوا ہے آپ نے؟ تم پتہ ہے بہت پیارا ہوں، ریحان دان نکال کر بولا۔ ہونا؟ سہائے منہ چڑھاتی ہے۔ اچھا بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ ریحان سیریس ہوا۔ سب سے بڑا مسئلہ تو تم ہو، سہائے اسے پھر کوشچن مارتی ہے۔ حد ہے یار، ایک بار میں تم سے پوچھ رہا ہوں، اوپر سے تم مجھے ہی برا بھلا کہہ رہی ہو۔ ریحان موضوعی خفگی سے بولا۔ تو کیا نہیں ہو تم مسئلہ؟ سہائے کمر پر دونوں ہاتھ ٹکائے بولی۔ ریحان بیڈ سے اٹھ کر اس کی طرف بڑھا۔ یہ کیا کر رہے ہو تم؟ ریحان خاموشی سے اس کے قریب کھڑا ہو جاتا ہے۔ اب بولو بھی، سہا گھبرا کر بولی۔ ایک تو وہ اتنا قریب کھڑا ہوا تھا، اوپر سے مسلسل اسے تک رہا تھا۔ تمہیں پتہ ہے تم بہت خوبصورت ہو۔ مجھے پتہ ہے۔ سبھایا کی زبان لڑکھڑائی۔ اور جب تم غصہ کرتی ہو تو اور بھی پیاری لگتی ہو۔ ریحان اس کی ناک دباتا ہے۔ ریحان، بخار تو نہیں ہو گیا تمہیں؟ سہا فوراً اس کا ماتھا چکرتی ہے۔ تم مجھ سے پیار کرتی ہو تو مانتی کیوں نہیں؟ سہائے آنکھیں چراتی ہے۔ سہا، تم اس رشتے کو کیوں نہیں قبول کر رہی؟ کیوں سب کو پریشان کر رہی ہو؟ میں کسی کو پریشان نہیں کر رہی، اور ہر کوئی مجھے ہی غلط کیوں سمجھ رہا ہے؟ سہا، کوئی تمہیں غلط نہیں سمجھ رہا۔ اچھا تو پھر اماں کیوں کہہ رہی ہیں کہ میں تم سے بدتمیزی کرتی ہوں، ہر وقت زبان چلاتی ہوں؟ 2.5 گز کی زبان ہے میری، کوئی بات نہیں سنتی، لڑتی جھگڑتی رہتی ہوں تم سے۔ اور اس سے پہلے وہ مزید بولتی، ریحان اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیتا ہے۔ بس شروع ہو گئی ہو، دیکھا اب تم بھی یہی کہہ رہے ہو۔ وہ منہ بسورے پھر بولے، ارے میری جان، میں نے ایسا کب کہا ہے؟ وہ سہائے اپنے حصار میں لیتا ہے۔ سہائے اس کے سینے کے ساتھ لگے اس کی دھڑکنوں کو محسوس کرنے لگ پڑی۔ اب تو نہیں ناراض ہونا؟ نہیں، مدھم آواز پہ وہ بولی۔ ریحان اس کے بالوں پر بوسہ دیتا ہے۔ سہائے کی عجیب کیفیت ہو رہی تھی جسے وہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ ہاں یاد آیا، ایک دم ریحان کا حصار توڑے وہ بولی۔ ریحان سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھتا ہے۔ کپڑے تم خود استری کرو گے اپنے؟ ٹھیک ہے۔ ریحان موضوعی آہ بھرتا ہے، اور میرے بھی۔ اور کوئی حکم محترمہ؟ سینے پر ہاتھ رکھ کے وہ تھوڑا جھکتا ہے۔ اوئے لو برڈز، بس بھی کر دو، رخصتی نہیں ہوئی ہے ابھی، اور ویسے بھی آنٹی یا بی جان آگے تو خیر نہیں تم دونوں کی، اور تم دونوں کے ساتھ ساتھ وہ مجھے بھی نہیں چھوڑے گی۔ اندر ریحان اور سہائے کے لب بے ساختہ مسکرائے۔ ریحان سہائے کے آگے اپنا ہاتھ پھیلاتا ہے۔ سہائے بھی بنا کچھ کہے اپنا ہاتھ اس کی ہتھیلی پر رکھ دیتی ہے۔ دونوں زندگی کے ایک نئے سفر کی طرف بڑھ گئے تھے، جہاں پر ایک ناراض ہوا تو دوسرے کو منانا پڑے گا۔ دونوں میں سے کسی ایک کو جھکنا پڑے گا۔ کسی کے جھکنے سے اس کی عزت کم نہیں ہوتی، بلکہ اگلے بندے کے دل میں اس کے لیے عزت بڑھ جاتی ہے۔